अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, जहांज़ेब अब्बासी एक नए प्रोग्राम के साथ हाजिर है। एक नई कंट्रोवर्सी, एक नया तनाज़ा, और वो तनाज़ा है इलेक्शन ट्रिब्यूनल के मामले के ऊपर, जो इस वक्त इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के माबैन एक कशमकश किसी सूरत हाल है। तो इस मामले पे अब बात करेंगे कि क्या ऐसी रीजनिंग दी हैं इलेक्शन कमीशन ने, जो मैंने डिटेल रीजनिंग पढ़ी है। 6 नुकात कम अज़ कम ऐसे हैं जो इलेक्शन कमीशन ने, जिसमें 6 वजूहात पर मुश्तमिल तफसीली फ़ैसले जारी किए हैं कि हमने ये वजह है जिसके सबब इलेक्शन ट्रिब्यूनल जो है वो तब्दील किए हैं। जबकि उसके मुकाबले में इस्लामाबाद हाई कोर्ट ये सवाल करती हुई दिखाई दे रही है कि इलेक्शन कमीशन ने किस बुनियाद के ऊपर इलेक्शन ट्रिब्यूनल तब्दील किए, और फिर न सिर्फ इलेक्शन ट्रिब्यूनल तब्दील किया बल्कि अंजुम वकील खान को भी ज़ाती हैसियत में आइंदा समात पे तलब किया है, और साथ ये भी कहा है कि हम कॉन्टेम्प्ट ऑफ कोर्ट की अगर हमने प्रोसीडिंग की तो उनको 5 साल के लिए नाअहल भी होना पड़ेगा। और क्या एक सियासतदान का किसी जज के ऊपर एतराज़ करना, क्या ये तौहीन अदालत है? माजी में इस हवाले से क्या कुछ होता रहा, ये तमाम तफसीलात आपसे इस वीडियो में शेयर करेंगे। हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको नई आने वाली वीडियो मिल सके। तो सबसे पहले तो आपको बताएं कि जो अंजुम वकील खान हैं, उनकी जानिब से ये मामला उठाया गया था कि जो इलेक्शन ट्रिब्यूनल में ये केसेस चल रहे हैं, जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी साहब वो बाइस्ड हैं, इसलिए ये मामला जो है वो ट्रांसफ़र किया जाए। तो बाइस्ड या तासुब के हवाले से अगर हम बात करें तो पहले भी जजिस के ऊपर ये एतराज़ात उठाए जाते रहे हैं। ये बात वैलिड है कि जिस जज के ऊपर एतराज़ हो उस जज के सामने ये एतराज़ उठाना चाहिए, और फिर उस जज ने ही फैसला करना होता है कि क्या उसने अलग होना है या नहीं होना। लेकिन ये मिसाल बहरहाल कहीं नहीं मिलती कि किसी जज के ऊपर तासुब का इल्ज़ाम लगाया जाए और ये कहा जाए कि फ़लाँ जज हमारा केस ना सुने, तो उसकी बुनियाद के ऊपर कहीं कॉन्टेम्प्ट ऑफ कोर्ट के प्रोसीडिंग शुरू हो जाए। इफ्तिखार चौधरी, फिर उसके बाद गुलजार अहमद, उमर अता बंदयाल, साकिब निसार, कई मुनसिफ़ों के ऊपर हाई कोर्ट्स में जजेस में हमने कई मरतबा देखा कि ये एतराज़ उठाया जाता रहा है कि जजेस हमारा फ़लाँ केस ना सुने क्योंकि हमें लगता है कि हमें इंसाफ नहीं मिल सकता। तो इस बुनियाद के ऊपर कॉन्टेम्प्ट ऑफ कोर्ट की प्रोसीडिंग कम अज़ कम नहीं होती। ये चीज़ तो बहरहाल क्लियर है। दूसरे टॉपिक के ऊपर आते हैं। 3 मुंतखब नुमाइंदे जिनके ऊपर एतराज़ात हैं दूसरे फरीक के, अंजुम वकील खान, राजा खुर्रम नवाज़, और इसके अलावा तीसरे हैं तारक फजल चौधरी। इनका इलेक्शन मैटर जो है वो चैलेंज हुआ। तो इस मामले के ऊपर जो इलेक्शन कमीशन में ये मामला गया कि इलेक्शन ट्रिब्यूनल जो उनके केसेस सुन रहा है वो ना सुने और उससे ये मामला तब्दील करके किसी और ट्रिब्यूनल में ये मामला भेजा जाए, इस पे इलेक्शन कमीशन ने रीजनिंग क्या दी हैं। अब ज़रा आपसे रीजनिंग शेयर करते हैं। एक तो इलेक्शन कमीशन ने इलेक्शन एक्ट का सेक्शन 151 151 का हवाला दिया है, और उसका हवाला देते हुए इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का तहरीरी फैसले में ये कहना है कि इलेक्शन कमीशन को इलेक्शन ट्रिब्यूनल तब्दील करने का मुकम्मल इख्तियार सेक्शन 151 में हासिल है, और फिर शफाफ ट्रायल को मद्देनज़र रखते हुए इलेक्शन कमीशन ट्रिब्यूनल्स को तब्दील भी कर सकता है। फिर तीसरी वजह इलेक्शन कमीशन ने अपने तहरीरी फैसलों में जो अंजुम वकील खान, राजा खुर्रम नवाज़ और इसके अलावा डॉक्टर तारक फजल चौधरी के हवाले से इन दरखास्तों के ऊपर जो फैसले जारी किए हैं, उसमें इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से ये कहा गया है कि इलेक्शन कमीशन ना सिर्फ नया ट्रिब्यूनल भी कायम कर सकता है बल्कि इलेक्शन ट्रिब्यूनल ख़त्म करने का भी इख्तियार रखता है। और फिर एक वजह जो चौथी बुनियादी वजह इलेक्शन कमीशन की जानिब से बताई गई है, वो वजह ये है कि माजी में ऐसी कई मसाले मौजूद हैं जहां इलेक्शन कमीशन ने इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स तब्दील किए या नए इलेक्शन ट्रिब्यूनल बनाए, और ट्रिब्यूनल ने इलेक्शन कमीशन से रिकॉर्ड मांगा। जो ट्रिब्यूनल इन 3 नुमाइंदों, जो मुंतखब नुमाइंदे हैं, इनके खिलाफ जो दरखास्तें आईं उनके ऊपर जो रिकॉर्ड मांगा गया इलेक्शन कमीशन की जानिब से, तो उस पर इलेक्शन कमीशन ने एतराज़ उठाया है कि
الیکشن ٹریبیونل نے جو الیکشن کمیشن سے ریکارڈ مانگا ہے وہ ریکارڈ الیکشن کمیشن سے نہیں مانگا جا سکتا. اس کی دو ریزن آگے دی ہیں. ایک ریزن یہ ہے کہ ایک تو الیکشن کمیشن وہاں پہ فریق ہی نہیں تھا, تو جب فریق نہیں ہے تو براہ راست جواب نہیں مانگا جا سکتا. اور دوسرا جو ریکارڈ کا کسٹوڈین ہے وہ در حقیقت جو ہے وہ آر او ہوتا ہے. اور پھر سب سے انٹرسٹنگ اعتراض, چھٹا اعتراض یہ ہے کہ یہ جو الیکشن ٹریبیونل میں جو درخواستیں آئی ہیں یہ ٹائم بارڈ تھیں, یہ زائد المیعاد تھیں. اور پھر اس معاملے کے اوپر ایک لیگل اوپینین یہ بھی ہے کہ میرم علی کیس میں سپریم کورٹ یہ فیصلہ لے چکی ہے کہ ٹریبیونلز کے قیام کا اختیار جو ہے وہ الیکشن کمیشن کو حاصل ہے. اب اسلام آباد ہائی کورٹ نے الیکشن ٹریبیونلز کو, جو نئے ٹریبیونلز بنے ہیں, ان کو کام سے روک دیا ہے. پچھلا فیصلہ جو الیکشن کمیشن کا فیصلہ ہے وہ معطل ہوا نہیں ہوا, کیا پچھلا ٹریبیونل بحال ہوگا, نئے کو کام سے روکا گیا ہے, یہ وہ تمام سوالات ہیں جو ہمیں عدالتی جو حکم ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کا جب وہ آئے گا تو اس سے جو ہے وہ چیزیں جاری ہوں گی, اس سے چیزیں واضح ہوں گی. لیکن ایک چیز میں آپ کو بتاؤں کہ یہ جس طرح سے یہ کنٹروورسی اب چل رہی ہے بٹوین الیکشن کمیشن اور اسلام آباد ہائی کورٹ, یہ معاملہ بھی الٹیمیٹلی مجھے لگ رہا ہے کہ سپریم کورٹ میں جائے گا, اور اس معاملے کو بھی سپریم کورٹ آف پاکستان نے ہی ڈیسائیڈ کرنا ہے, کیونکہ یہ کنٹروورسی اب یہاں پہ رکنے والی نظر نہیں آ رہی. ایک طرف اسلام آباد ہائی کورٹ نے جو نئے ٹریبیونلز تھے, جو الیکشن ٹریبیونل ہیں, ان کو کام کرنے سے روک دیا, لیکن پرانے ٹریبیونل کیا بحال ہوئے نہیں ہوئے, اس حوالے سے جو تحریری آرڈر اسلام آباد ہائی کورٹ نے جاری کرنا ہے اس سے ہی صورتحال کلیئر ہوگی. لیکن ابھی تک اس کا تحریری آرڈر, تحریری حکم نامہ اس معاملے کے اوپر نہیں جاری ہوا. پاکستان کی اس وقت سیاسی تاریخ میں نئی ہلچل ہم دیکھ رہے ہیں. انتخابات ہوئے اور پھر اس کے بعد الیکشن ٹریبیونلز میں یہ معاملے گئے, اور آئین کے تحت کوئی بھی انتخابی معاملہ یا الیکشن کا میٹر, چاہے وہ قومی اسمبلی کا ہو یا صوبائی اسمبلیوں کا ہو, وہ سوائے ٹریبیونلز کے آرٹیکل 225 کے تحت اور کسی فورم کے اوپر اس کو جو ہے اس کے اوپر کوشچن نہیں اٹھایا جا سکتا. اب اس معاملے کے اوپر جہاں پہ یہ اعتراض کیا گیا کہ الیکشن ٹریبیونل نے ہیسٹ کا مظاہرہ کیا, بہت جلد بازی میں ان کیسز کو ٹیک اپ کیا گیا, اور اس معاملے پہ جو ہے وہ بہت رفتار کا اظہار کیا گیا, اور پھر جرمانے بھی عائد کیے گئے. اس کے اوپر بہرحال اعتراضات اٹھائے گئے, اور پھر جب وہاں پہ اعتراضات ایڈریس نہیں ہوئے تو پھر الیکشن کمیشن سے رجوع کیا گیا, اور الیکشن کمیشن نے جب ریلیف دیا تو پھر معاملہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں چلا گیا. تو یہ کبھی ایک عدالتی فورم, کبھی دوسرا عدالتی فورم, تو یہ اس وقت سلسلہ چل رہا ہے. تو جیسا میں نے آپ کو بتایا کہ لگ یہی رہا ہے کہ الٹیمیٹلی یہ معاملہ جو ہے وہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں جائے گا, اور سپریم کورٹ آف پاکستان پھر جیسے میں نے میرم علی کیس کا آپ کو حوالہ دیا کہ سپریم کورٹ 1998 میں یہ اصول طے کر چکی ہے کہ الیکشن ٹریبیونلز کے قیام کا اختیار الیکشن کمیشن کو حاصل ہے. تو ایسی صورتحال میں اگر سپریم کورٹ نے یہ ہولڈ کر دیا کہ یہ الیکشن کمیشن کا اختیار ہے ٹریبیونلز بنانے کا, تو پھر کہیں پہ جا کے ایک اصول سیٹ ہوگا اور یہ سلسلہ رکے گا. الٹیمیٹلی یہ سلسلہ رکتا ہوا نظر نہیں آ رہا. تو یہ اب تک کی اپڈیٹ تھی جسے ہم نے آپ کو آگاہ کیا. بہت شکریہ.